फास्ट और हाई रिटर्न्स भी। क्या वाकई ऐसा है? कल तो नहीं था यहाँ। और कल होगा भी नहीं। तूने कभी 5 ओवर में डबल सेंचुरी मारी है? ऐसी स्कीम के बहकावे में आकर हम धोखा खा सकते हैं। और आरबीआई कहता है अपना पैसा महफूज रखें और समझदारी से सरमायाकारी करें। अगर ज्यादा रिटर्न्स के पीछे भागेंगे तो रिस्क भी उतना ही उठाएंगे। और फास्ट रिटर्न से महफूज रह के। और फास्ट बॉलिंग से भी। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। नाज़रीन आदाब, खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं फैयाज अहमद फैयाज। खबरों की तफसील से पहले सुर्खियों पर एक नजर। मरकजी सरकार का 3 ज़रई कवानीन को मनसूख किए जाने का ऐलान। किसान तंजीमों और अपोजिशन पार्टियों ने किया फैसले का खैर मकदम। मरकजी हुकूमत के मुलाजमीन की नौकरी से मुतल्लिक फैसलों के लिए जम्मू और श्रीनगर में कैट की अलहदा शाखें तश्कील। जम्मू कश्मीर में कोविड केसों में उतार चढ़ाव का रुझान जारी। आज हुई 193 नए केसों की तस्दीक। और मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह जम्मू कश्मीर में भी मजहबी अकीदत के साथ मनाई गई गुरु नानक जयंती। हजरत गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की इख्तितामी तकरीब के सिलसिले में हुए रूह परवर इज्तिमात। खबरें तफसील के साथ। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत ने सभी 3 ज़रई कवानीन मनसूख करने का फैसला किया है। उन्होंने आज सुबह कौम से खिताब करते हुए ऐलान किया कि पार्लियामेंट के आइंदा मौसम सरमा के इजलास में ये तीनों कवानीन मनसूख किए जाने के लिए बिल पेश किए जाएंगे। वजीर आज़म ने कहा कि हुकूमत अपनी बेहतरीन कोशिशों के बावजूद किसानों के एक तबके को ये कवानीन जो उनके फायदे में थे समझाने में कामयाब न हो सकी। मैं आज देशवासियों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र हृदय से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिए के प्रकाश जैसा सत्य कुछ किसान भाइयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। आज मैं आपको, पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने 3 कृषि कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है। इस महीने के अंत में शुरू होने जा रहे संसद सत्र में, इसी महीने में हम 3 कृषि कानूनों को रिपील करने की संवैधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे। वजीर आज़म ने एहतजाज करने वाले किसानों से एहतजाज खत्म करने की अपील करते हुए उन्हें अपने अपने घरों को लौट जाने को कहा। इस मौके पर वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ज़रई शोबे के लिए अहम पहल का भी ऐलान किया। अपने खिताब में वजीर आज़म ने कहा कि ज़रई बजट 5 गुना बढ़ गया है और सालाना 1.25 लाख करोड़ रुपए से जायद की रकम ज़रई बजट पर खर्च की जा रही है। वजीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने किसानों को मुनासिब शरहों और बहुत छोटी आबपाशी जैसी सहूलियात के अलावा 22 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड्स फराहम किए हैं। देश के छोटे किसानों की चुनौतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत, इन सभी पर चौतरफा काम किया। सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीज के साथ ही किसानों को नीम कोटेड यूरिया, सॉइल हेल्थ कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा। इस दौरान ज़रई कवानीन को मनसूख किए जाने के मरकज के फैसले का किसान तंजीमों और अपोजिशन पार्टियों ने खैर मकदम किया है। संयुक्त किसान मोर्चा ने इस फैसले का खैर मकदम करते हुए एक बयान में कहा है कि वो पार्लियामानी तरीक़ेकार के जरिए इन कवानीन को मनसूख किए जाने के ऐलान का इंतजार करेगा। अपोजिशन रहनुमाओं और रियासतों के वज़राए आला ने भी इस ऐलान का खैर मकदम किया है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने एक ट्वीट में कहा है कि ज़रई कवानीन की मनसूखी सत्याग्रह की जीत है।
ادھر وادی کے کسان طبقے نے بھی 3 زرعی قوانین کو واپس لینے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ کئی کسانوں نے دوردرشن نیوز سے بات کرتے ہوئے اس پیش رفت پر خوشی کا اظہار کیا۔ میں نریندر مودی صاحب کی اس بات پہ قدر کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ بات آج اعلاناً کہہ دی ہے کہ ہم آج تینوں قانون جو ہے مسترد کرتے ہیں۔ یہ زن یہ کسانن ہند مسلہ اس واریاہ خوش کہ گورنمنٹن نیو یہ آز واپس 93 قوانین یم زن یہ ہسا نیو گورنمنٹ واریاہ رُت سٹیپ تل گورنمنٹن آز یمو نیو یم قوانین 3 واپس کوشش کران کہ یتھے پہ لکو ہندی سچ آسان کہ گورنمنٹ بنان باقی چیز یل لکن ہند یتھے پہ مسئلہ حل کرن گورنمنٹ تہ پکان ملک تہ ترقی کران۔ دیر آیت درست آیت اگر تیری صحیح مگر آج مون مودی صاحبن کہ زمیندار کوتا طاقت تھاون زمیندار بیک بون ملک آسان آج کور تمو یہ ایکسپٹ لہذا آج مبارک بادی کران زمیندارن آو آج بھی سہ ترقی دن یمیک حقدار آسان امہ خاطر مودی صاحبس مبارک کران تمن زمیندارن یمو ونس تان یہ تہ دل سان یہ پکنو یہ برونٹ یہ تحریک۔ ایک بہت بڑا فیصلہ لیا ہے وزیر اعظم صاحب کی طرف سے کہ آج کہ اس نے بتایا کہ پارلیمنٹ کا جو اجلاس شروع ہوگا اس اجلاس میں جو کسانوں کی وہ سمسیا ہوتی ہے جو 3 4 1 10 مہینوں سے سڑک پر تھے ان کے کچھ اپنے مطلب عرضداشت تھے وہ کل وزیر اعظم نے بہت ہی دلیرانہ جو فیصلہ کیا اس بڑے ملک میں جب اس نے ایسا فیصلہ لیا ہے یہ بہت ہی بڑا مہتوپورن فیصلہ ہے اس سے کسانوں کو بہت ہی فائدہ ملے گا اور آئندہ میں ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ لوٹتے ہیں۔ لڑکو آؤ چلو مشق کرو۔ ارے رک یار، میرے بینک اکاؤنٹ میں غلط داخلے کا مسئلہ ہو گیا ہے۔ تو بینک کو شکایت کرنا۔ بینک کو لکھے 1 مہینہ ہو گیا ہے پر وہ گوگلی پر گوگلی ڈالے جا رہا ہے۔ تو RBI کے بینکنگ لوکپال کو انفارم کرو۔ میں سمجھاتا ہوں، جیسے کرکٹ میں تیسرا امپائر ویسے ہی RBI کا بینکنگ اومبڈسمین۔ RBI کہتا ہے اگر بینک اپنی شکایت کو 1 مہینے میں نہیں سلجھاتا تو آپ RBI کے کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم پر آن لائن شکایت کر سکتے ہیں۔ یہ RBI کا آسان طریقہ ہے آپ کی شکایت سلجھانے کا، اور وہ بھی مفت۔ RBI کہتا ہے جانکار بنے، چوکنے رہیں۔ اردو خبرنامے میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ حیدرپورہ میں حالیہ تصادم کے دوران آج جان ہوئے شہریوں کے افراد خانہ کے ساتھ اظہار یکجہتی ظاہر کرنے کے لیے دی گئی ہڑتال کال کی وجہ سے وادی میں آج معمول کی زندگی پر اثر پڑا۔ سری نگر میں زیادہ تر دکانیں اور دیگر کاروباری ادارے بند رہے جبکہ سڑکوں پر پبلک ٹرانسپورٹ کی آواجاہی بھی متاثر رہی۔ البتہ شہر کے بعض علاقوں میں پرائیویٹ گاڑیاں اور آٹو رکشاؤں کو چلتے دیکھا گیا۔ اس دوران حیدرپورہ انکاؤنٹر میں 2 مہلوکین الطاف احمد بٹ اور مدثر گل کی میتوں کو کل شام ان کے اہل خانہ کے سپرد کیا گیا۔ ان میتوں کی اہل خانہ کی طرف سے آخری رسومات کی ادائیگی کے بعد رات کے دوران تدفین کی گئی۔ مرکزی سرکار نے جموں اور سری نگر میں مرکزی انتظام ٹریبیونل کیٹ کی علیحدہ شاخیں تشکیل دی ہے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں جموں کے کیٹ کی شاخ کے دائرہ کار میں ڈوڈا، جموں، کٹھوا، کشتواڑ، ریاسی، پونچھ، راجوری، رامبن، سامبا اور ادھم پور شامل ہیں۔ ادھر سری نگر کی شاخ میں سری نگر، اننت ناگ، بانڈی پورہ، بارامولہ، بڑگام، گاندربل، کلگام، کپواڑہ، پلوامہ اور شوپیاں اضلاع ہوں گے جبکہ لداخ یوٹی میں کرگل ضلع شامل ہوگا۔ پچھلے سال مئی میں مرکزی حکومت نے جموں میں کیٹ کی ایک شاخ تشکیل دینے کا اعلان کیا تھا جس کے دائرہ کار میں مرکز کے زیر انتظام علاقوں جموں و کشمیر اور لداخ کو شامل کیا گیا تھا۔ یہ ٹریبیونل مرکزی حکومت کے ملازمین کی ملازمت سے متعلق معاملات کے فیصلے کرتا ہے۔ جموں و کشمیر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 193 نئے کورونا مریضوں کی نشاندہی ہوئی ہے۔ ان میں سے 23 افراد کی نشاندہی جموں صوبے جبکہ 170 افراد کشمیر صوبے سے درج کیے گئے۔ اسی مدت کے دوران 105 مریض شفا یاب ہوئے۔ اس دوران ملک میں ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 1,15,23,00,000 سے زائد کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں میں 72,94,000 سے زائد ٹیکے لگائے گئے۔ اس وقت ملک میں صحت یابی کی شرح 98.28% ہے جو پچھلے سال مارچ 2020 کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ دریاسنا گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 11,000 سے زائد نئے مثبت معاملات کی نشاندہی ہوئی ہے۔ ایک اور وقفہ لیتے ہیں۔ یہاں سے اپنا پلاٹ شروع ہوتا ہے، میں آپ کو لے آؤٹ دکھاتا ہوں۔ یہ آپ کا روم اور یہ ساتھ میں بالکنی اور اس مٹی پہ گھر۔ پاپا صاحب بیٹا، گھر زندگی میں ایک ہی بار بنتا ہے، بھروسہ رکھیے گھر مضبوط ہی بنے گا۔ ایک ہے موقع، اس میں سب لگاؤں گا، اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا۔ بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی۔ الٹرا ٹیک ہی کیوں؟
आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। अब नजर डालते हैं दीगर खबरों पर। डिप्टी कमिश्नर कुलगाम बिलाल मोहिउद्दीन भट्ट ने आज जिले में हर घर दस्तक मुहिम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने महकमे सेहत, कॉमन सर्विस सेंटर चलाने वाले अफराद और समाजी बहबूद और दीगर कई महकमों के एक ग्रुप की रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ये ग्रुप हर घर जाकर कोविड वैक्सीनेशन, आयुष्मान भारत स्कीम के लिए इंदराज और दीगर कई जानकारियां फराहम करेगा। वादा रहे LG मनोज सिन्हा ने हाल ही में तमाम डिप्टी कमिश्नरों को हर घर दस्तक मुहिम शुरू करने की हिदायत दी थी। मुल्क भर के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी सिख मजहब के बानी गुरु नानक देव जी महाराज का 552वां प्रकाश पर्व मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद और नायब सदर जमहूरिया M वेंकैया नायडू ने गुरपूरब के मौके पर लोगों को मुबारकबाद पेश की है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी देव दीपावली और प्रकाश पुरब के मौके पर मुल्क के अवाम को मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि ये खुशी की बात है कि करतारपुर राहदारी दोबारा खोल दी गई है। प्रकाश पर्व के मौके पर गुरुद्वारों को खुसूसी तौर से सजाया गया है। कोविड रहनुमा खतूत पर अमलावरी करते हुए गुरुद्वारों में शबद कीर्तन और लंगरों का भी एहतमाम किया गया। प्रकाश पर्व के सिलसिले में छठी पातशाही रहने वाली श्रीनगर में सिख तबके से वाबस्ता लोगों की एक कसीर तादाद ने शबद कीर्तन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इस मौके पर कोविड प्रोटोकॉल का खास ख्याल रखते हुए लंगर का भी एहतमाम किया गया था। उधर मटन अनंतनाग के गुरुद्वारे में भी गुरपूरब मजहबी जोश खरोश के साथ मनाया गया। इस मौके पर काफी लोग मौजूद थे जिन्होंने कश्मीर वादी में अमन व आशती कायम रहने की दुआ की है। उधर जम्मू सूबे में भी गुरपूरब मजहबी जोश जज्बे के साथ मनाया गया। इस दिन की मुनासिबत से वहां के गुरुद्वारों को खूबसूरती के साथ सजाया गया था। इस मौके पर गुरुद्वारों में खुसूसी शबद कीर्तन का एहतमाम किया गया था। गुरपूरब सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी के यौम पैदाश के मौके पर मनाया जाता है, जिन्होंने सिख मजहब की बुनियाद डाली थी। गुरपूरब के सिलसिले में गुरुद्वारा चांदनगर जम्मू में भी खुसूसी शबद कीर्तन का एहतमाम हुआ, जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने शिरकत की। तकरीब में बड़ी तादाद में सिख संगतों ने शिरकत की। इस मौके पर जम्मू कश्मीर में अमन और तरक्की और खुशहाली के लिए प्रार्थना की गई। उर्से मुबारक पीरान पीर हजरत गौसुल आजम दस्तगीर साहब रहमतुल्लाह अलैह की इख्तितामी तकरीब के सिलसिले में आज वादी में सबसे बड़ी तकरीब पीर दस्तगीर साहब खानियार श्रीनगर में मुनक्किद हुई, जहां हर नमाज के बाद मोईपा गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह की निशानदेही की गई। यहां नमाज जुमा पर ज़ारीन की कसीर तादाद मौजूद थी, जो नमाज की अदायगी के बाद मोईपाक पीरान पीर रहमतुल्लाह अलैह के दीदार से फैज़याब हुए। कदीम दरगाही गौसिया रहबाब साहब आली कदल में भी एक पुरवकार तकरीब पर नमाज जुमा से कबल जमीयत हमदानी के सदर मौलाना रियाज अहमद हमदानी ने हजरत महबूब सुबहानी शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की पाक सीरत, इल्मी और रूहानी कमालात पर वज़ फरमाया। दस्तगीर साहब सरायबाला, पिंजोरा शोपियां, जनाब साहब सोहरा, नादिहल भाड़ीपोरा, बानिहाल, रफियाबाद, नूर आबाद, कुलगाम और दीगर ज़ियारतगाहों पर भी आज नमाज पंजगाना पर मोईपाक गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह की जल्व नुमाई कराई गई। आज मुल्क की साबिका वजीर आजम जहानी इंदिरा गांधी की 104वीं सालगिरह मनाई जा रही है। नायब सदर जमहूरिया M वेंकैया नायडू और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इंदिरा गांधी को उनके यौम पैदाइश पर खराज अकीदत अदा किया है। एक ट्वीट में नायब सदर जमहूरिया ने कहा है कि इंदिरा गांधी को कौम की तामीर में उनकी देन के लिए हमेशा याद किया जाता रहेगा। इधर प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने साबिका वजीर आजम इंदिरा गांधी को उनकी सालगिरह पर याद किया है। इस सिलसिले में आज श्रीनगर पार्टी दफ्तर पर प्रदेश कांग्रेस के सीनियर पार्टी लीडरों और वर्करों का एक इजलास मुनक्किद हुआ। प्रदेश सदर गुलाम अहमद मीर की सदारत में हुए इस इजलास में आजानी लीडर को फूलों का खराज पेश किया गया और कौम के तई उनकी बेलौस खिदमात और कुर्बानियों को याद किया गया।
نیشنل کانفرنس نے 3 زرعی قوانین کی طرح ہی 5 اگست 2019 کے فیصلے منسوخ کرنے کی اپیل کی ہے۔ ایک بیان میں پارٹی کے ممبر پارلیمنٹ حسنین مسعودی نے وزیر اعظم اور مرکزی سرکار سے استدعا کی ہے کہ 5 اگست 2019 کے فیصلوں کے معاملے میں بھی نظر ثانی کی جائے اور ان فیصلوں کو منسوخ کیا جائے جن کے تحت یک طرفہ اور غیر آئینی طور جموں کشمیر کو خصوصی پوزیشن سے محروم کر کے اسے 2 حصوں میں بانٹ کر مرکزی زیر انتظام علاقوں میں تبدیل کیا گیا تھا۔ پہاڑی کلچرل اور ویلفیئر فورم کے ایک وفد نے آج جموں میں لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا کے ساتھ ملاقات کر کے یوٹی میں پہاڑی زبان بولنے والے لوگوں کو درپیش مشکلات سے انہیں آگاہ کیا۔ ایل جی نے ان کے مسائل بغور سنے اور انہیں یقین دلایا کہ ان کے جائز معاملات کو حل کیا جائے گا۔ ٹرائبل پرائیڈ ہفتے کی تقریبات کے سلسلے میں ضلع انتظامیہ بارہمولہ کی طرف سے آج پہلی بار قومی قبائلی دن منایا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بارہمولہ مہمان خصوصی کی حیثیت سے موجود تھے۔ لوگوں سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ قبائلی طبقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر روایتی ادویات کے سٹال لگائے گئے تھے۔ واضح رہے بارہمولہ ضلع میں ایسی تقریبات کا انعقاد 12 نومبر تک کیا جا رہا ہے۔ سری نگر میں ڈائریکٹوریٹ آف ہیلتھ سروسز کشمیر نے ایک رضاکارانہ تنظیم کے اشتراک سے اڈلٹ ہیکو کوریوگرافی کے بارے میں آج 2 روزہ تربیتی ورکشاپ منعقد کیا جو کل بھی جاری رہے گا۔ اس موقع پر فیکلٹی ممبران کے ساتھ ساتھ ملک بھر کے مشہور ماہرین امراض قلب موجود تھے جنہوں نے ایکو کوریوگرافی سے متعلق جانکاری فراہم کی۔ کپواڑہ کے نتنوسا علاقے میں کل دیر شام آگ کی ایک ہولناک واردات میں ایک 2 منزلہ رہائشی مکان جل کر خاکستر ہو گیا۔ پولیس کے مطابق یہ آگ ایک رہائش گاہ سے اچانک نمودار ہوئی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے مکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ معلوم ہوا ہے کہ آگزنی کے اس واقعے میں لاکھوں روپے کی جائیداد تباہ ہو گئی ہے۔ مشہور سیاحتی مقام گلمرگ میں بھارت سنچار نگم لمیٹڈ کی طرف سے سیاحوں اور سیاحت سے جڑے لوگوں کے لیے آج سے مفت کال اور مفت انٹرنیٹ کی سہولت بہم رکھی گئی ہے۔ یہ قدم سیاحوں اور سیاحت سے جڑے لوگوں کو درپیش مشکلات دور کرنے کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ آج بیت الخلاء کا عالمی دن ہے۔ یہ دن صحت عامہ، صنفی مساوات، تعلیم، اقتصادی ترقی اور ماحولیات کے تحفظ میں بہتری لانے میں صفائی ستھرائی کو اجاگر کرتا ہے۔ بیت الخلاء کے عالمی دن کے موقع پر نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے ہر ایک سے کہا ہے کہ وہ انفیکشن والی بیماریوں کی روک تھام اور صحت عامہ کو بہتر بنانے میں صفائی ستھرائی کی اہمیت کو اجاگر کرے۔ نئی دلی کے پرگتی میدان میں جاری بھارت کے بین الاقوامی تجارتی میلے کو آج سے عام لوگوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ یہ میلہ اس مہینے کی 27 تاریخ تک جاری رہے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 13.1 ڈگری سیلسیس جبکہ گزشتہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت -1.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 25.3 ڈگری سیلسیس جبکہ وہاں گزشتہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 10.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر ہینڈل اور فیس بک پیج @DD News سری نگر پر لاگ ان کر سکتے ہیں۔ اس وقت ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔